अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए वीलॉग के साथ आपका मेज़बान फयाज़ वलाना आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे कनाडा में पॉलिटिक्स पे बात करनी है, लेकिन आज चूँकि मैंने ई आवाज़ टेलीविज़न पे भी प्रोग्राम करना है, तो वहाँ हम जनरल आसिम मुनीर ने जो खिताब किया है उस पे बात करेंगे, और बाकी जो मियां नवाज शरीफ साहब की कैंपेन चल रही है, इमरान खान साहब के केसेस पे क्या हो रहा है, उन सब पे बात करेंगे। लेकिन इस वीलॉग में जो फयाज़ वलाना ऑफिशियल पे आप देख रहे हैं, इस पे आज हम सिर्फ बात करेंगे कैनेडियन स्टूडेंट वीज़ों के हवाले से क्या चेंजेस आ रही हैं। कनाडा में एक आम तस्वीर यह है कि यहाँ बहुत ज़्यादा स्टूडेंट आते हैं, और उसका एक फ़ायदा भी था। इस वजह से था कि यहाँ स्टूडेंट्स जो 2 साल पढ़ लेते थे, जो 1 साल कनाडा में पढ़ता था, उसे 1 साल का आफ्टर कंप्लीटिंग सक्सेसफुल कंप्लीशन ऑफ देयर ग्रेजुएशन देयर प्रोग्राम, दे वर एलिजिबल टू गेट अ 1 ईयर पोस्ट ग्रेड वर्क परमिट, और वो एक ओपन वर्क परमिट होता था, वो कहीं भी काम कर सकते थे। लेकिन जो 2 साल पढ़ते थे यहाँ कनाडा में, या एक साल के 2 प्रोग्राम कंप्लीट करते थे कनाडा में, तो उन्हें 2 साल की सक्सेसफुल कंप्लीशन के बाद 3 साल का अप टू 3 इयर्स पोस्ट ग्रेड वर्क परमिट मिलता था। और कनाडा में इमिग्रेशन लेने का आसान तरीन तेज़ तरीन तरीका कैनेडियन एक्सपीरियंस क्लास के थ्रू इमिग्रेशन लेने वाला है। और कैनेडियन एक्सपीरियंस क्लास के थ्रू आप तब लेते हैं एज ए स्टूडेंट जब यहाँ आते हैं कि 2 साल की आपकी कनाडा की एजुकेशन हो, 1 साल का आपका कनाडा में काम करने का एक्सपीरियंस हो। 2 साल की एजुकेशन, 1 साल का एक्सपीरियंस आपको कैनेडियन एक्सपीरियंस क्लास के थ्रू कैनेडियन इमिग्रेशन मिल जाती थी। ये एक बहुत अच्छा तरीका था इस तरीके से, इस लिहाज से कि आपने एजेंटों को पैसे देने हैं, कहीं और ख़र्च करने हैं। इससे बेहतर है कि आप वो पैसे अपनी एजुकेशन पे खर्च करें, अपने आप को, अपनी एजुकेशन को कैनेडियनाइज करें, कि ड्राइविंग लाइसेंस लें, यहाँ की जो कैनेडियन कल्चर, वर्क कल्चर है उसको अंडरस्टैंड करें। और जब आपके पास कैनेडियन डिप्लोमा, डिग्री, सर्टिफिकेट कुछ भी आपके हाथ में होगा, और मोस्ट ऑफ़ द टाइम स्टूडेंट्स को मौका मिलता है काम करने का, को-ऑप प्लेसमेंट्स होती हैं, जॉब प्लेसमेंट्स होती हैं, इंटर्नशिप्स होती हैं, उसमें जब लोगों को गाइडेंस मिलती है तो फिर वो उन्हें जॉब लेने में यहाँ आसानी होती है। और मोस्टली जब पोस्ट ग्रेड वर्क परमिट मिलता है, वो ओपन वर्क परमिट होता है, तो स्टूडेंट्स कहीं भी काम कर सकते हैं पूरे कनाडा में। उसकी बेसिस पे उनको जल्दी उनकी इमिग्रेशन हो जाती थी। बल्कि रिसेंटली जब यहाँ बहुत शॉर्टेज थी कोविड की वजह से, तो कैनेडियन गवर्नमेंट ने एक शॉट में 48,000 इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को कैनेडियन इमिग्रेशन दी थी। और उस वक्त जिन जिन इमिग्रेशन स्टूडेंट्स, इंटरनेशनल स्टूडेंट्स ने अप्लाई किया हुआ था, दे वर लकी कि उनके डॉक्यूमेंट्स को, उनकी चीज़ों को इतने डिटेल में नहीं देखा गया था, और बहुत सारे जिनके मार्क्स कम थे मेरिट में, वो भी क्वालिफाई कर गए थे। इस वजह से यहाँ इंटरनेशनल स्टूडेंट बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, और स्पेशली जनरली देखा गया कि यहाँ इंडिया के स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा होते हैं। मैं चूँकि एजुकेशन सेक्टर में हूँ और इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को ही डील कर रहा हूँ बड़े अरसे से। 7 साल पहले मैं शेरडन कॉलेज में इंटरनेशनल स्टूडेंट एडवाइजमेंट कोऑर्डिनेटर था। अब मैं एक और ओंटारियो गवर्नमेंट के कॉलेज में इंटरनेशनल स्टूडेंट एडमिशन ऑफिसर हूँ। मैं कॉलेज का नाम इसलिए नहीं ले रहा कि अगर नाम लूँगा तो मुझे उनसे परमिशन लेनी पड़ती है पहले। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ताज़ा तरीन कैनेडियन गवर्नमेंट ने, जो इमिग्रेशन मिनिस्टर हैं मार्क मिलर, उन्होंने अनाउंसमेंट क्या किया। उन्होंने ये अनाउंस किया है कि 2024 में 3,60,000 स्टूडेंट को वीज़े दिए जाएंगे। ये 35% कम वीज़े होंगे 2024 में। 2023 के जो अदाद-ओ-शुमार हैं वो बताते हैं कि 2023 में कनाडा में 10,28,850 इंटरनेशनल स्टूडेंट पढ़ रहे थे। अब ये जब हम कहते हैं कि 3,60,000 देंगे अगले साल, और 2023 में 10,28,000 पढ़ रहे थे, तो ये तो ज़्यादा नंबर कम हो गए। नहीं, ऐसी बात नहीं है। ये टोटल नंबर जो कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में इंटरनेशनल स्टूडेंट पढ़ रहे थे 2023 के, ये वो थे जिन्होंने क्योंकि हर स्टूडेंट 1 साल के प्रोग्राम के लिए नहीं आता, मोस्टली 2 इयर्स के प्रोग्राम के लिए आते हैं। कुछ 1 ईयर के लिए आते हैं, और कुछ 3 इयर्स या 4 इयर्स के लिए आते हैं, लेकिन मोस्टली 2 इयर्स के लिए आते हैं। तो वो जो 2 इयर्स के लिए आते हैं, वो ज़ाहिर है कुछ 2023 में उनको वीज़े मिले होंगे, कुछ को 2022 में मिले होंगे, तो वो सारे मिला के, और कुछ 3 इयर्स और 4 ईयर डिग्री प्रोग्राम में होंगे, वो सारे मिला के 10 लाख बन रहे थे जो 2023 में थे। लेकिन इसके बावजूद 6 लाख, 6.5 लाख, जनरली कहा जाता है 5 से 6 लाख वीज़े लगते थे। इस अगले साल 3,60,000 इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को वीज़े दिए जाएंगे। ये जो कट है, ये 35 to 40% कट है। क्यों ये कट दिया गया है? इसलिए कट दिया गया है कि यहाँ जनरली एक परसेप्शन ये था कि कनाडा की जॉब मार्केट को, कनाडा का सोशल फैब्रिक को, इन इंटरनेशनल स्टूडेंट्स का जो इतनी बड़ी तादाद में आना है, उसने तबाह कर दिया है। यहाँ के हाउसिंग के प्रॉब्लम आ रहे हैं लोगों को, और फिर इंटरनेशनल स्टूडेंट क्योंकि उन्होंने पैसे सेव करने होते हैं, तो वो एक छोटे छोटे घर में और बेसमेंट्स में 10-10, 15-15, 20-20 रह रहे हैं। वो उस वजह से फिर जॉब्स में वो अंडर द टेबल कैश पे जॉब करने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो यहाँ लोकल जो कैनेडियंस थे उनके लिए जॉब्स के उसूल में प्रॉब्लम आ रही थी, और बाकी मसाइल भी, कुछ क्रिमिनल एक्टिविटीज़ की वजह से जराइम के मसाइल हो रहे थे, ग्रोसरीज़ की, हेल्थ सेक्टर्स में वहाँ शॉर्टेज हो रही थी, डॉक्टर्स की, नर्सेज़ की, और हेल्थ फैसिलिटीज़ का प्रॉब्लम आ रहा था। तो ओवरऑल कैनेडियन गवर्नमेंट ने, और फिर कुछ अगर सियासी देखा जाए तो जो कुछ इंडियन गवर्नमेंट के प्राइम मिनिस्टर मोदी और हमारे कनाडा के प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो के दरमियान
ایک کولڈ وار تو نہ کہیں اسے، زیادہ ہیٹڈ آرگومنٹس تک چلی گئی تھی بات جب ہردیپ سنگھ نجر کو یہاں قتل کیا گیا اور کینیڈین گورنمنٹ نے آفیشیلی الزام لگایا انڈیا پہ کہ انڈیا کی بدنام زمانہ انٹیلیجنس ایجنسی را نے یہاں کینیڈا میں آ کے ہمارے شہریوں کو قتل کیا، تو اس پہ پھر کافی لے دے ہوئی اور پھر یہ سرد مہری شروع ہوئی، اور اب یہ ویزوں والا جو تازہ ترین ہے اس میں بھی سب سے زیادہ بری طرح افیکٹ جو ہے وہ انڈین ہی مارکیٹ ہوگی اور انڈین انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ ہی ہوں گے، کیونکہ اس وقت بہت زیادہ تعداد میں انڈین انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ یہاں آ رہے تھے۔ ایک کنسٹوگا کالج ہے یہاں ہمارے پاس کیمبرج واٹرلو کے علاقے میں، ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کے پاس انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ ورسز انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس فرام انڈیا ورسز ریسٹ آف دی ورلڈ کی جو ریشو تھی 10 to 90% تھی، تو سب سے بری طرح اب وہ افیکٹ ہوں گے، کیونکہ یہ جو 35 to 40% ریڈکشن ان نمبرز آف انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس ہے اس کا سب سے بڑا اثر ان پہ پڑے گا، باقی کالجز بھی پڑے گا، لیکن اس میں مزید پتہ کی بات یہ ہے کہ یہ اکراس دی بورڈ نہیں ہوگا، پورے کینیڈا وائڈ 35 to 40% ویزاز ریڈیوس نہیں ہوں گے، بلکہ یہ ڈفرینٹ ریجنز میں زیادہ ہوں گے، کچھ ریجنز میں کم ہوں گے۔ فار ایگزامپل کینیڈین گورنمنٹ چاہتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ اسٹوڈنٹ جی ٹی اے سے باہر اور برٹش کولمبیا وینکوور سے باہر دوسرے پروونسز میں جائیں، البرٹا اتنا افیکٹ نہیں ہوگا، سسکیچون اتنا افیکٹ نہیں ہوگا، وہاں جو کالجز اینڈ یونیورسٹیز ہیں، پھر ہیلی فیکس اور نووا اسکوشیا، سینٹ جونز، دوسرے جو پروونسز ہیں جہاں ابھی بہت گنجائش ہے انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کو کھپانے کی، زیادہ ویزے ادھر ڈائیورٹ کیے جائیں گے، اور پھر صرف پروونس کے نہیں ہوگا بلکہ ریجن وائز بھی ہوگا۔ فار ایگزامپل یہاں انٹیریو میں جو افیکٹ ہوگا اس کا سب سے زیادہ اثر جو ہوگا وہ جی ٹی اے میں جو کالجز ہیں، فار ایگزامپل ہمبر ہے، شیرڈن ہے، جارج براؤن ہے، سینیکا ہے، سینٹینیل ہے، ان کالجز پہ اثر ہوگا، باقی کالجز پہ نہیں ہوگا۔ ایک اور بڑی چینج جو کینیڈین گورنمنٹ کر رہی ہے وہ یہ کر رہی ہے کہ جو انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ پوسٹ سیکنڈری ایجوکیشن کے لیے آتے تھے ان کے اسپاؤزز کو اوپن ورک پرمٹ ملتا تھا، اب یہ اوپن ورک پرمٹ اس سپٹمبر 2024 کے بعد جتنے انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ آئیں گے جو کالجز کے پروگرامز میں ہوں گے یا دوسرے انڈر گریجویٹ پروگرامز میں ہوں گے، ان کے اسپاؤزز کو اوپن ورک پرمٹ نہیں ملے گا، صرف ان کے اسپاؤزز کو اوپن ورک پرمٹ ملے گا جو ماسٹر ڈگری پروگرام میں آئیں گے یا ڈاکٹریٹ کے پروگراموں میں کے ایڈمیشن لیں گے، ان کے اسپاؤزز کو اوپن ورک پرمٹ دیا جائے گا، وہ کہیں بھی کام کر سکیں گے۔ اور اسٹوڈنٹ کو تو پارٹ ٹائم الاؤ ہوتا ہے، لیکن کووڈ کے دوران ایک مخصوص 18 منتھس کے لیے فل ٹائم کام کرنے کی بھی پرمیشن دی گئی تھی۔ ایک اور جو بڑی چینج آ رہی ہے جس کی وجہ سے کافی افیکٹ ہوں گے اسٹوڈنٹ اور یہ پرائیویٹ کالجز، ایک پروگرام تھا کریکولم لائسنسنگ پروگرام، جس کے تحت مختلف کالجز، گورنمنٹ کے کالجز اینڈ یونیورسٹیز، انہوں نے مختلف پرائیویٹ کالجز اینڈ یونیورسٹیز کے ساتھ جوائنٹ وینچر کیے ہوئے تھے کہ وہ اپنا کریکولم انہیں دے دیتے تھے اور انہوں نے اس کریکولم کو پڑھانے کا لائسنس لیا ہوا تھا، اور لیکن وہ جو فائنل ڈپلوما، ڈگری، سرٹیفکیٹ جو بھی ہوتا تھا وہ اس مین کالج کا ہوتا تھا، لیکن لائسنسنگ کسی پرائیویٹ کالج کی ہوتی تھی۔ اس کی وجہ سے کافی پرابلم آئے۔ اب یہ سپٹمبر 2024 کے بعد اسے اس پہ وقتی طور پر تو اسے ہولڈ کر لیا گیا ہے، لیکن اندازہ یہ ہے کہ سپٹمبر 2024 کے بعد شاید اس پہ کافی سختی ہوگی، اور بہت سارے پرائیویٹ کالجز جو گورنمنٹ کے کالجز اور گورنمنٹ کی یونیورسٹیز کے پروگرام چلا رہے ہیں، شاید ان کے لیے آنے والے دنوں میں مشکلات ہوں گی۔ لیکن اچھی بات یہ ہے کہ سارے یہ جو انڈیا اور کینیڈا کا سلسلہ بنا ہے، اس دوران پاکستان، بنگلہ دیش، نیپال، فلپینس اور نائجیریا سے جو آنے والے انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ تھے ان کے ویزوں میں بہتری آئی ہے۔ فار ایگزامپل ابھی بی بی سی کی ایک تازہ ترین رپورٹ تھی، کراچی کے ایک امیگریشن کنسلٹنٹ، ان کا کہنا یہ تھا کہ اب پاکستان سے جانے والی اپلیکیشنز کے مور دین 60% اسٹوڈنٹس کے ویزے لگنا شروع ہو گئے ہیں کینیڈا کے، تو اس لیے پاکستان میں بیٹھے ہوئے لوگ، بنگلہ دیش، نیپال، فلپینس، ان کنٹریز میں بیٹھے ہوئے اور سری لنکا سے جو انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ اپلائی کر رہے ہیں وہ اپنا دل چھوٹا نہ کریں، وہ بالکل اپلائی کریں canada.ca پہ جا کے، یا کینیڈین کسی بھی گورنمنٹ کے کالج یا گورنمنٹ کی یونیورسٹی کی ویب سائٹ پہ جائیں گے، یا انٹیریو کالج اپلیکیشن سروس www.ocas.ca وہاں جائیں گے تو آپ وہاں سے اپلائی کر سکتے ہیں۔ وہاں سارے پروگرامز کی لسٹ ہوتی ہے، اور جب آپ پروگرام میں جاتے ہیں تو سائٹ پہ آپ کو ایڈمیشن ریکوائرمنٹ ملتی ہے، پھر پروگرام آف اسٹڈی ملتا ہے، پھر اس کیریئر اپرچونیٹیز ملتی ہیں، اس میں آپ کی فیس کتنی ہے وہ پوری ڈیٹیل وہاں پڑی ہوتی ہے، وہ پڑھیں اور آئلٹس ضرور کریں، کیونکہ پاکستان سے جتنے لوگ پوچھتے ہیں صرف انفارمیشن لیتے ہیں اور جب انہیں آئلٹس کہا جاتا ہے تو اس کے بعد غائب ہو جاتے ہیں۔ اب ماشاءاللہ کراچی، لاہور، اسلام آباد، پاکستان کے تمام بڑے شہروں میں، حتیٰ کہ فیصل آباد، گجرات، سیالکوٹ، گوجرانوالا، ہر جگہ آئلٹس اکیڈمیز بنی ہوئی ہیں جو آپ کو مہینے 2 مہینے میں آپ کی کافی انگلش امپروو کر دیتے ہیں، اور اگر آپ نے جنرلی 6 پوائنٹ لینا ہوتا ہے تو اگر آپ وہاں 1 مہینہ 2 مہینے کی ٹریننگ لے لیں تو آپ 6 کی بجائے 6.5، 7، 7.5 بھی آئلٹس پہ اسکور لے سکتے ہیں۔ اپنا اور اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا اسی طرح خیال رکھیے گا جس طرح آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا خیال رکھا جائے۔ ایک اور ویلاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، اس وقت تک خدا حافظ۔